अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक ऐसी बासआदत व बाबरकत घड़ी जिसका हमें पूरे साल से इंतज़ार था, जिससे हम पूरी ज़िंदगी पर फ़ायदा हासिल ना कर सके और उसका फैज़ हासिल ना कर सके, ताहम अब तक हम सुस्ती व काहिली और गफलत का शिकार रहे। एक ऐसी रात जिसमें हमें एक अदना सी नेकी पर और एक अदना से अमल पर बशर्ते के इखलास के साथ अंजाम दिया गया हो, अल्लाह की रज़ा के लिए वो अमल किया गया हो, गुज़िश्ता उम्मतों और पिछली कौमों के किए 1000 साल तक किए गए अमल पर सवाब में और नेकियों में बरतरी हासिल होती है। एक ऐसी रात जिसमें हमारी ज़िंदगी और मौत का फैसला होता है और हमारे रिज़्क़ का फैसला होता है और हमारे मामलात ज़िंदगी पूरे साल भर के उमूर ज़िंदगी तय पाते हैं। एक ऐसी रात जिसमें अल्लाह जल्ल जलालुहु व अम्मा नवालुहु अपने गुनहगार बंदों को माफ़ फरमाते हैं और उनकी बख्शिश फरमाते हैं और उनकी तौबाओं को कबूल फरमाते हैं, उनकी दुआओं को कबूलियत से नवाजते हैं और अल्लाह की तरफ से अपने बंदों पर रहमतों के दरवाजे खोले जाते हैं। उस रात का नाम है शब बारात, जिसको अरबी में लैलतुन निस्फ़ भी कहा जाता है और 15वीं शाबान की 15वीं रात के नाम से भी उसको याद करते हैं। और इसके बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात और फरमुदात मौजूद हैं। तकरीबन 10 सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन से इस रात के मुताल्लिक़ अहादीस मनक़ूल हैं। चुनांचे हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है, शाबान की 15वीं रात को उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी आरामगाह पर मौजूद ना पाया, तो आप अलैहिस्सलाम की तलाश में निकली तो देखा आप अलैहिस्सलाम जन्नतुल बक़ी के कब्रिस्तान में मौजूद हैं। तो आप अलैहिस्सलाम ने मुझे मुखातब करते हुए इरशाद फरमाया, ए आयशा, इस रात में यानी 15वीं शाबान की रात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसमान दुनिया पर नुज़ूल फरमाते हैं और अपने गुनहगार बंदों को बनु कल्ब के बकरियों की बालों की तादाद से कहीं ज़्यादा, यानी अल्लाह ताला कसीर तादाद में अपने गुनहगार बंदों को माफ़ फरमाते हैं और उनकी बख्शिश फरमाते हैं। इसी तरह से हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम 15वीं शाबान की रात को पाओ तो इसकी रात को क़ियाम करो, यानी इबादत करो और दिन का रोज़ा रखो। इसी तरह एक तीसरी रिवायत में मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इस रात में इस साल पैदा होने वाले हर बच्चे का नाम लिख लिया जाता है और इस रात में इस साल वफात पाने वाला, इस दुनिया से रुखसत होने वाला, मरने वाला हर इंसान का नाम लिख लिया जाता है और हमारे आमाल उठा लिए जाते हैं और अल्लाह की तरफ से हर इंसान का रिज़्क़ उतारा जाता है। ऐसा कलाम यह है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन रोज़ा भी रखा और रोज़े की उम्मत को तरगीब भी दी। चुनांचे इन अहादीस मुबारका की रोशनी में हर मुसलमान को इस रात की कदर करनी चाहिए और इनफिरादी तौर पर इबादत का एहतमाम करना चाहिए। तो आइए मेरे दोस्तों, अगर हम चाहते हैं कि हमारा साल अच्छा गुजरे और हमारा ये साल खुशियों के साथ गुजरे और नेकियों के साथ, भलाइयों के साथ, कामयाबियों के साथ गुजरे, तो आइए हम अपने रूठे हुए रब को मनाएं और इस रात की इबादत का एहतमाम करें और इस दिन रोज़ा रखें। अगर मुमकिन हो सके इस रात की कदर करें और हर किस्म की बिदात से, खुराफात से, लायानी गुफ्तगू से, लायानी अफ़ाल से अपने आप को दूर रखें और अपनी ज़िंदगियों को कुरान और हदीस से जोड़े और आने वाली नस्लों को और अपनी औलादों को उनकी तालीम और तरबियत के हवाले से कुरान और हदीस से जोड़ें और उनका ताल्लुक़ कुरान करीम से पैदा करें, उनके रिश्तों को किताब व सुन्नत से मजबूत करें और अपने घरों में इस्लामी माहौल पैदा करने की कोशिश करें। लेकिन 2 बातें मैं यहाँ अर्ज़ करना ज़रूरी समझता हूँ। एक ये है कि इस रात में इबादत करना और दिन का रोज़ा रखना ये ना सुन्नत मुअक्कदा है, ना वाजिब है, ना फ़र्ज़ है, बस इसको मुस्तहब का दर्जा दिया जा सकता है। इसलिए अगर कोई शख्स इस रात में इबादत का एहतमाम ना करे और दिन में रोज़े का एहतमाम ना करे तो लिहाजा उस पर कोई मलामत नहीं की जा सकती और उसको गुनाहगार और नाफरमान और मुजरिम ना समझे, उस पर कोई नकीर ना करे, कोई एतराज़ ना करे, कोई डांट डपट ना करे, कोई तानो तशनी ना करे, उसको गलत नज़रों से ना देखे। लेकिन अगर कोई इबादत करता है, रोज़ा रखता है तो बहुत अच्छी बात है, ये अल्लाह की तरफ से सआदत है, तौफीक है, वो बहुत अच्छा काम करता है और कर रहा है। लेकिन अगर कोई रोज़ा नहीं रखता है, इबादत नहीं करता है तो कोई हर्ज की बात नहीं है। इसमें शरीयत की तरफ से, अल्लाह की तरफ से कोई पाबंदी नहीं है और कोई अल्लाह की तरफ से इताब नहीं है। लिहाजा जो रखे उसके लिए सआदत है, नेकी का ज़रिया है और जो ना रखे उसके लिए कोई हर्ज की बात नहीं है, कोई गुनाह की बात नहीं है। दूसरी बात, इस रात में इबादत का क्या तरीक़ा कार होना चाहिए।
تو ہمیں یہ طریقہ کار سن لینا چاہیے اور اس کا اہتمام بھی کرنا چاہیے کہ اس رات میں انفرادی طور پر عبادت کریں، اجتماعی شکل میں عبادت ہرگز نہ کریں، جلسے جلوسوں کی شکل میں، جماعتوں کی شکل میں بالکل اس کا اہتمام نہ کریں۔ اسی طرح سے عمومی سحری کا اعلان، عمومی افطاری کا اعلان، اور اسی طرح سے مساجد میں جماعت کے ساتھ بیانات و خطابات وغیرہ کا اہتمام کرنا، اور نوافل کا جماعت کے ساتھ میں اہتمام کرنا، اور انفرادی شکل کو چھوڑ کے اجتماعی شکلوں میں قبرستان کی طرف جانا اور گلی گلی میں گھومنا، شور کرنا، تو ان چیزوں سے اسلامی عبادت سے اور اسلامی افعال سے، اعمال سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور کتاب و سنت سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ سب بدعات و خرافات کے زمرے میں آتے ہیں، اس لیے ہمیں اپنے آپ کو ان ساری فضول چیزوں سے، لایعنی افعال سے، لایعنی گفتگو سے، لایعنی فعلوں سے اپنے آپ کو دور رکھنا چاہیے۔ اور اسی طرح سے یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ اس دن اور اس رات میں بڑے لذیذ قسم کے، مختلف قسم کے کھانے پکانے کا انتظام کیا جاتا ہے، اور دور دراز سے رشتہ داروں کو دعوت دی جاتی ہے، اور باقاعدہ طور پر منظم طریقے سے سارے ایک پارٹی کی شکل میں اس رات عبادت کر رہے ہوتے ہیں۔ تو بھلا یہ عبادت نہیں ہے؟ اور مختلف قسم کے کھانے پکانے سے خاص کر اسی دن میں اور اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ ایک اور بات جس کو میں یہاں عرض کر دینا ضروری سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 15ویں شعبان کی رات کو میرے پاس جبرائیل علیہ السلام جبریل امین علیہ السلام نے عرض کیا، یا رسول اللہ آج 15ویں شعبان ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں، اور پھر بنو کلب کے، بکریوں کے بالوں کی تعداد سے زیادہ، یا تعداد کے بقدر یعنی کثیر تعداد میں اپنے گنہگار بندوں کو جہنم سے بری فرماتے ہیں، اور جہنم سے بری فرماتے ہیں اور ان کو آزاد فرماتے ہیں، یعنی اللہ کی طرف سے اپنے بندوں کی بخشش کی جاتی ہے، اور ان کے گناہوں کو معاف کیا جاتا ہے، اور ان کی توباؤں کو قبول کیا جاتا ہے۔ لیکن 6 انسان ایسے ہیں، 6 افراد ایسے ہیں کہ جن کی بخشش اور جن کی مغفرت اور جن کو معافی اس مبارک رات میں، اس باسعادت گھڑی میں بھی نہیں دی جاتی، اس بابرکت رات میں بھی اور اس باسعادت رات میں بھی ان کو محروم رکھا جاتا ہے۔ چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس رات میں 6 آدمیوں کی طرف اپنی رحمت کی نظر سے نہیں دیکھتا۔ نمبر 1، شرک کرنے والا، یعنی اللہ کی وحدانیت میں، اللہ کی حقانیت میں کسی دوسرے باطل خدا کو شریک کرنے والا۔ نمبر 2، کینہ کپٹ، حسد و بغض رکھنے والا۔ نمبر 3، اپنے رشتہ داروں سے تعلقات کو ختم کرنے والا۔ نمبر 4، شلوار ٹخنوں سے نیچے رکھنے والا۔ نمبر 5، والدین کے ساتھ نافرمانی کرنے والا۔ نمبر 6، شراب کا عادی، یعنی شراب کا استعمال کرنے والا، شراب پینے والا۔ اگر کوئی صدق دل سے، سچے دل سے اس رات کی فضیلت کو پانا چاہتا ہے اور 15ویں شعبان کی سعادت کو حاصل کرنا چاہتا ہے، تو چنانچہ اس کو یہ عمل ضرور کرنا چاہیے جس کو اب میں عرض کر رہا ہوں، کہ عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے کا اہتمام کرے۔ اس کے بعد میں ہر ایسی چیز سے جو بدعات سے، خرافات سے تعلق رکھتی ہو، لایعنی چیزوں سے تعلق رکھتی ہو، گناہوں سے، معصیت سے تعلق رکھتی ہو، اپنے آپ کو دور رکھے، اپنے آپ کو بچا کر رکھے، اور اگر کچھ ہو سکے، نیند وغیرہ نہ آئے تو تلاوت کا اہتمام کرنا چاہیے، ذکر و اذکار کا اہتمام کرنا چاہیے، نوافل کا اہتمام کرنا چاہیے، اور اگر نیند آئے تو پھر انسان سو جائے اور صبح اٹھ کر تہجد کی نماز کا اہتمام کرے، اور اس کے بعد میں وتر ادا کرے، اور پھر فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنے کا اہتمام کرے۔ انشاءاللہ امید ہے کہ پوری رات عبادت کرنے والوں میں شمار ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔